बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेकेंड ईयर आज का हमारा टॉपिक है मोहसिन काकूरवी। सफ़ा नंबर 88 पर। मोहसिन काकूरवी एक शायर हैं। उनका पहले हम मुख्तसर तारुफ़ देखेंगे, उसके बाद उनकी खुसूसियात कलाम पे बहस होगी। जी, तो मोहसिन काकूरवी का नाम सैयद मोहम्मद मोहसिन था और मोहसिन उनका तखल्लुस था, यानी शेरी नाम था। काकूरवी उनके नाम के साथ कैसे लगा? काकूरवी एक कस्बा है भारत में, ज़िला लखनऊ में, और उस कस्बे में मोहसिन काकूरवी पैदा हुए क्योंकि इनके आबा व अजदाद का ताल्लुक़ हिजाज़ मुक़द्दस से था। वहाँ से ये लोग हिजरत करके आए और काकूरवी में आकर आबाद हो गए। मोहसिन काकूरवी की पैदाइश भी इधर ही हुई, जिस बिना पर उनके नाम के साथ मोहसिन काकूरवी मशहूर हुआ। उनके देखा जाए तो 1827 में वो पैदा हुए और वालिद मोहतरम का नाम मौलवी हसन बख्श था, जो एक उस दौर के मुमताज़ आलिम दीन थे। उन्होंने मौलवी हसन बख्श ने एक ज़ख़ीम किताब लिखी, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक एक मुफस्सल हालात उस किताब के अंदर तहरीर किए। मोहसिन काकूरवी ने अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद मोहतरम से ही हासिल की और उसके बाद तालीम मुकम्मल करने के बाद उन्होंने वकालत के शोबा को अख्तियार किया। फिर कुछ अर्सा के लिए वो आगरा भी चले गए और 1857 के बाद दोबारा वापस आए काकूर, और वकालत उन्होंने शुरू की। वो अपने दौर के एक नामवर वकील थे और उनकी काबिलियत को उस दौर में लोग मानते थे, जिसकी बिना पर उनकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती थी। मोहसिन काकूरवी की शायरी जो है, उस हवाले से अगर हम बात करें तो हमें पता चलता है कि उनको बचपन से ही शायरी का शौक़ था और कहा जाता है कि वो 9 साल के थे कि उन्होंने ख्वाब में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। इस ख्वाब का हाल वो एक जगह फ़ारसी ज़ुबान में भी कलमबंद करते हैं और एक दफ़ा नज़म भी किया उन्होंने, यानी शायरी की सूरत में भी फ़ारसी में उन्होंने इस ख्वाब को बयान किया और इसके बारे में इज़हार मसर्रत भी किया। मोहसिन काकूरवी ने इब्तदाई ज़माने में कुछ गज़लें लिखीं, लेकिन उन्होंने बाज़ दोस्तों की फरमाइश पर मसनवी, कसीदा और नात गोई को मुस्तकिल तौर पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत की। इस ख्वाब का हाल वो एक जगह फ़ारसी ज़ुबान में भी कलमबंद करते हैं और एक दफ़ा नज़म भी किया उन्होंने, यानी शायरी की सूरत में भी फ़ारसी में उन्होंने इस ख्वाब को बयान किया और इसके बारे में इज़हार मसर्रत भी किया। मोहसिन काकूरवी ने इब्तदाई ज़माने में कुछ गज़लें लिखीं, लेकिन उन्होंने बाज़ दोस्तों की फरमाइश पर मसनवी, कसीदा और नात गोई को मुस्तकिल तौर पर अख्तियार किया। 1905 में वो इस दार फ़ानी से कूच कर गए। उनकी वफ़ात के बाद उनके बेटों ने मोहम्मद नूरुल हसन और मोहम्मद अनवारुल हसन ने उनके कलाम को जमा करके कुलियाते नाते मोहसिन के नाम से शाये किया। लेकिन उनके कुछ अशार जो हैं वो सहाबा किराम के मनाक़िब पर भी मौजूद हैं, तारीख़ गोई पर भी लिखे हुए हैं। हम उनकी शायरी के हवाले से उनके कलाम में पाई जाने वाली खुसूसियात पर बात करते हैं। मोहसिन काकूरवी एक माया नाज शायर हैं और उनकी नातिया शायरी के हवाले से अगर हम बात करें तो मोहसिन ने अपनी शायरी के अंदर जिन चीज़ों को ज़्यादा उजागर करने की कोशिश की है, या मजमूई तौर पर उनकी शायरी के अंदर जो हमें चीदा चीदा नुमायाँ खसूसियात नज़र आती हैं, उनमें सबसे पहले है ज़बानदानी का उम्दा नमूना, कि उनकी शायरी के अंदर अरबी और फ़ारसी के अल्फाज और तराकीब के साथ साथ हमें हिंदी अल्फाज का इस्तेमाल भी नज़र आता है और हिंदी अल्फाज जो वो अपनी शायरी में इस्तेमाल करते हैं वो इस कदर महारत और सफाई से उनको बरतते हैं कि वो हमें गैर मानूस मालूम नहीं होते। जैसे इसकी मिसाल अभी हम एक शेर की सूरत में दिए देते हैं। समत काशी से चला जानिबे मिथरा बादल, बर के कांधे पे लाई है सबा गंगा जल। तो काशी
گنگا جل، مطلب متھرا، یہ وہ چیزیں ہیں جو ہماری اردو زبان کے اندر اتنی زبان زد عام نہیں ہیں، لیکن یہاں بھی ہمیں یہ غیر مانوس معلوم نہیں ہوتی۔ فنکارانہ مشاقی ان کے ہاں ہمیں نظر آتی ہے محسن کاکوروی کے کلام میں اگر دیکھا جائے تو وہ فنکارانہ مشاقی کیا ہے؟ فنکارانہ مشاقی یعنی ان کی شاعری کے اندر فنکارانہ مہارت ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے دور کے لکھنؤ کے خاص طور پہ مشہور اساتذہ سے فیض اٹھایا۔ ظاہر کرتی ہیں کہ واقعی ان کو اس پہ مہارت حاصل تھی، اپنے فن پہ، یہ لکھنے کے فن پہ۔ دبستان لکھنؤ کی کار فرمائی ان کی شاعری کے اندر نمایاں ہے۔ دبستان لکھنؤ، دبستان کہتے ہیں ایک فکر کو، ایک سوچ کو، اور اردو ادب کے اندر دو دبستانیں بہت نمایاں ہیں، بہت مشہور ہیں۔ اس میں ایک دبستان لکھنؤ، ایک دبستان دلی۔ دلی کیونکہ آپ دیکھیں ہر شاعر اپنے ماحول کا بہترین مصور ہوتا ہے۔ دلی کے اندر جس طرح کے حالات تھے، سیاسی حوالوں سے، معاشرتی حوالوں سے انتشار تھا، افراتفری تھی، تو اسی بنا پر وہاں کے شعراء کے کلام میں ہمیں حزن و ملال، سوز و گداز، یہ چیزیں جو ہیں وہ نمایاں نظر آتی ہیں۔ اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں تو لکھنؤ میں عیش کوشی تھی، اور اسی بنا پر ان لوگوں نے زیادہ تر جو ہے وہ کلام کو، یعنی حسن بیان ان کے ہاں ہمیں نظر آتا ہے، ان کے ہاں ہمیں الفاظ کی صنعت گری نظر آتی ہے، ثنائے بدائع کا استعمال نظر آتا ہے، اور یہی چیزیں ہمیں محسن کاکوروی کے کلام میں بھی نظر آتی ہیں، جس کی مثال کچھ یوں دے دیتے ہیں: کبھی ڈوبی کبھی اچھلی مہ نو کی کشتی، کبھی ڈوبی کبھی اچھلی مہ نو کی کشتی، بحر اخضر میں تلاطم سے پڑی ہے ہلچل۔ یعنی وہ لفاظی جو ہے، لفظوں کی صنعت گری، وہ اس کے اندر نمایاں ہے۔ جی، تو ہم نے ابھی بات کی زباندانی کا عمدہ نمونہ ہے ان کے ہاں دبستان لکھنؤ کی کار فرمائی اور فنکارانہ مشاقی۔ اب ہم بات کرتے ہیں فصاحت و بلاغت پر، کہ محسن کاکوروی کے کلام میں فصاحت و بلاغت اپنے عروج پہ ہے۔ اچھا، کیسے؟ کہ ان کی زبان، یعنی آپ پڑھیں جب ان کی شاعری تو اس کو دیکھ کر یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ کوئی فصیح زبان لکھی ہی نہیں جا سکتی۔ مفہوم اور مطلب کو دیکھ کے آپ کو یوں لگے گا کہ جیسے اتنے کم سے کم الفاظ میں اتنی خوبصورتی کے ساتھ، عمدگی کے ساتھ اس مضمون کو کسی اور طرح سے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی فصیح یہ ہوتا ہے کہ جامع ہو، بلیغ، کہ جو شاعر یا ادیب یعنی ابلاغ کے مقاصد کو پورا کرتا ہو، کہ وہ شعر یا تحریر کاری تو اس کو دیکھ کر یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس سے زیادہ کوئی فصیح زبان لکھی ہی نہیں جا سکتی۔ مفہوم اور مطلب کو دیکھ کے آپ کو یوں لگے گا کہ جیسے اتنے کم سے کم الفاظ میں اتنی خوبصورتی کے ساتھ، عمدگی کے ساتھ اس مضمون کو کسی اور طرح سے بیان نہیں کیا جا سکتا۔ یعنی فصیح یہ ہوتا ہے کہ جامع ہو، بلیغ، کہ جو شاعر یا ادیب یعنی ابلاغ کے مقاصد کو پورا کرتا ہو، کہ وہ شعر یا تحریر قاری یا سامع کو بالکل اسی طرح محسوس ہو یا اس پر اثر انداز ہو جس طرح کے تحریر کرنے والا یا شاعر یا ادیب چاہتا ہے۔ جیسے ان کی ہے: گلخوش رنگ رسول مدنی عربی، گلخوش رنگ رسول مدنی عربی، زیب دامان ابد طرۂ دستار ازل، نہ کوئی اس کا مشابہ ہے، نہ ہمسر نہ نظیر، نہ کوئی اس کا مماثل، نہ مقابل نہ بدل۔